दोस्तों, आज माह रजब की 15 तारीख तीसरी जुमेरात का दिन आ चुका है, जिसका हम सब ने एक एक दिन गिनकर इंतजार किया कि कब माह रजब की 15 तारीख आए और हम ये दौलत का खास वजीफा, ये मुजर्रब वजीफा, ये जामे तस्बीह आज माह रजब की 15 तारीख को पढ़ लें और अपने तमाम मामलात को, तमाम तर मुश्किलात को अल्लाह रब्बुल आलमीन से हल करवा लें। दोस्तों, आज का वजीफा मेरी उन दुखियारी बहनों और भाइयों के लिए है जो गुर्बत के मारे हैं, जिनके घर में गुर्बत गरीबी ने डेरे डाल रखे हैं। कोई पूछने वाला नहीं है, सब ने आपका साथ छोड़ दिया है। तो आज माह रजब की 15 तारीख जुमेरात के दिन दौलत का ये खास वजीफा मेरे बताए गए तरीके और तरतीब से पढ़ लेना। आपके घर से हर तरह की तंगदस्ती, हर तरह की परेशानियां, पुरानी से पुरानी गुर्बत का खात्मा हो जाएगा। जिसका कारोबार बंद हो चुका है, ठप हो चुका है, दुकान पर ग्राहक तक नहीं आते, हालात इतने खराब हैं कि एक वक्त का खाने को है दूसरे वक्त का सोचना पड़ता है। ऐसे में आपके हवाले एक ऐसे जामे तस्बीह करने लगा हूं जिसे पढ़ने के बाद आपका बंद कारोबार चल पड़ेगा, आपके कारोबार में तरक्की, उरूज, कामयाबी हो जाएगी, आपका मुकद्दर संवर जाएगा। वो जो सारी जिंदगी ना मिल सका, आज माह रजब की 15 तारीख दौलत वाली जुमेरात के दिन ये वजीफा पढ़ते साथ ही आपको मिलकर रहेगा, क्योंकि इस वजीफे को खास रिस्क और दौलत का वजीफा कहा जाता है। ये एक ऐसी कुरानी आयत है, एक ऐसा मुबारक वजीफा है जो अर्श इलाही के साथ लटका हुआ है। अल्लाह वालों, आज का वजीफा इतना जरूरी है जैसे इंसान को खाने के लिए खाना जरूरी है। अल्लाह वालों, आज का वजीफा बेहद ताकतवर और मुजर्रब अमल है। आज इस अमल को लापरवाही में ना गुजारना। ये दौलत वाला अमल है, मांगने का महीना है, मांग लो रब्बे करीम से जो भी मांगना चाहते हो। आज की वो कबूलियत की घड़ियां हैं, आज का जुमेरात का वो मुबारक दिन है, वो बाबरकत दिन है जो माह रजब की 15 तारीख को आया है। अल्लाह वालों, इस अमल को पढ़ते ही 7 आसमानों से फरिश्ते जमीन पर आते हैं। अल्लाह की नूरी मखलूक आपके घर पर नुज़ूल फरमाएगी और आपके मामलात को हल कर देगी। अल्लाह का कोई ना कोई वली, कोई ना कोई नेक बंदा आपका वसीला जरूर बनेगा, आपके लिए असबाब पैदा जरूर करेगा, आपके बिगड़े काम जरूर संवरना शुरू हो जाएंगे। आप जिस मकसद की नियत करके बैठते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उस मकसद में कामयाबी को यकीनी बना देंगे। माह रजब बड़ी तेजी से गुजर रहा है, देखते ही देखते माह रजब की 15 तारीख आ चुकी है और तीसरी जुमेरात का दिन भी आ चुका है। अल्लाह वालों, आज ये दौलत वाली जुमेरात के दिन अगर कोई बंदा नई जिंदगी का आगाज करना चाहता है, अगर कोई बंदा अपनी जिंदगी से गुर्बत को, मुसीबत को, दुखों को, गमों को अपनी जिंदगी से निकाल कर एक ऐसी जिंदगी जीना चाहता है जिसमें हर कदम पर कामयाबियां मुकद्दर हो जाए। अल्लाह वालों, हर कोई मेहनत और मुशक्कत करता है, दिन रात मेहनत करता है, किसी तरह कामयाबी हमारा मुकद्दर हो जाए, किसी तरह गुर्बत से छुटकारा हो जाए, किसी तरह हमारे घर में अल्लाह की खास रहमत का नुज़ूल हो जाए। तो अल्लाह वालों, आज माह रजब की 15 तारीख तीसरी जुमेरात के दिन ये वजीफा किसी सूरत नहीं छोड़ना। अगर तो आप वाकई अपनी ख्वाहिशात को, अपने ख्वाबों को, अपने घर के हालात को बदलना चाहते हैं तो ये वजीफा आपके लिए किसी तोहफे से कम नहीं। इस वजीफे को आपने सिर्फ एक बार पढ़ना है। अगर तो हर नमाज के बाद पढ़ते हैं तो ये सोने पर सुहागा हो जाएगा, वरना एक बार ही करने से अल्लाह पाक पूरे साल के दिन फेर देता है, पूरे साल की कामयाबियां आपकी झोली में डाल देता है। आप मट्टी में भी हाथ डालते हैं तो वो सोना हो जाता है। अल्लाह वालों, इस खास अमल को पढ़ने के बाद रिस्क, दौलत, शोहरत खुद चलकर आप तक आती है, आपको तलाश करती है। जिस तरह से मकनातीस लोहे को ढूंढता है, इसी तरह से आप दौलत को खींचेंगे। आपको कभी किसी के सामने झुकना नहीं पड़ेगा, आपको कभी किसी के आगे हाथ नहीं फैलाने पड़ेंगे, आप किसी के भी दर पर नहीं जाएंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन आपको अपनी जनाब से अता करेगा, आपके मामलात को अपनी जनाब से हल फरमाएगा, या फिर आपके दुश्मनों को वसीला बनाकर आपके मामलात को हल करवा देगा।
کیونکہ میرے رب کو معجزہ دکھانا پسند ہے، میرے رب کو ہمارے لیے آسانیاں کرنا پسند ہے، جبھی تو ہمارے لیے نئے مواقع فراہم کرتا ہے۔ کبھی جمعہ دیتا ہے، کبھی جمعرات کا دن دیتا ہے، کبھی رجب کا مہینہ دیتا ہے، کبھی شعبان دیتا ہے، کبھی رمضان دیتا ہے، اور ان کے اندر طاق راتیں دیتا ہے۔ اللہ والوں، وہ رب تو ہمیں 70 ماہوں سے زیادہ محبت کرتا ہے۔ اگر ایک ماں ہم سے ناراض ہو جائے اور ہم لوگ اپنی ماں کو معافی مانگ کے راضی کر لیں تو اللہ والوں وہ ماں ہماری کتنی آہو بھگت کرتی ہے، ہماری من پسند کا کھانا بناتی ہے، حالانکہ ہم بولتے نہیں کہ امی ہمیں یہ کھانا ہے، وہ اپنی مرضی سے، وہ اپنی خوشی سے آپ کے لیے بہترین طریقے کے پکوان بناتی ہے۔ اللہ والوں سوچیں، وہ رب ہے، جب رب کو راضی کریں گے، جب رب کی بارگاہ میں توبہ استغفار کریں گے اور رب کو جب راضی کر لیں گے تو سوچیں رب اپنی جناب سے آپ کو کتنا عطا کرے گا، کتنا نوازے گا، آپ کے معاملات کو کس طرح سے بہتر نہیں بہترین کرے گا۔ آپ تصور تو کریں، ایک ماں جب راضی ہوئے تو اپنی اولاد کو خوش کر دے، اور رب جس کی قبضے قدرت میں ہر کسی کی جان ہے، جو ہر جہان کا مالک ہے، جو روز جزا کا مالک ہے، اللہ والوں جس نے ہم سب کو پیدا کیا، جس نے دنیا آخرت جہنم دوزخ سب بنائی، سوچیں وہ رب جو ان اللہ علی کل شیء قدیر کی صفت کا مالک ہے، وہ سوچیں آپ کو کس طرح سے نوازے گا، کس طریقے سے آپ کو عطا کرے گا۔ بس بات کیا ہے، آج ماہ رجب کی 15 تاریخ ہے اور تیسری جمعرات کا دن ہے۔ آپ لوگوں نے آج سربہ سجود ہو کے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں بیٹھ کر مانگنا ہے۔ اللہ والوں، غوث پاک سرکار پیرانی پیر و دستگیر شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ اگر کوئی مسلمان اپنے کسی بھائی کی مشکل آسان ماہ رجب کے مہینے میں کرے تو اللہ رب العالمین اس کو ایسا محل عطا فرمائیں گے جنت میں جو تا حد نظر تک وسیع ہوگا۔ اللہ والوں، اس کا مطلب کیا ہے؟ جہاں تک آپ کی نظر جائے اتنا بڑا وہ محل ہوگا۔ اللہ پاک بے شک اس سے زیادہ بڑے محل دینے پر بھی قادر ہے، لیکن یہ اللہ پاک کے ولی نے بیان کرا۔ اسی طریقے سے ایک اور روایت ملتی ہے جس کے اندر آیا، حضرت انس بن مالک سے روایت ہے کہ جو شخص بھی ماہ رجب کے 7 روزے رکھے گا، جو بندہ بھی ماہ رجب کے 7 روزے رکھے گا، اللہ رب العالمین اس کے اگلے اور پچھلے تمام گناہوں کا کفارہ فرما دیں گے اور اس کو 1 سال کے گناہوں کا ثواب بھی مل جائے گا۔ اسی طریقے سے حضرت بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما کا فرمان ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پورے دن میں کم و بیش 70 بار استغفار کرتے تھے، کم و بیش 70 بار استغفار کرتے تھے۔ اللہ والوں، ابھی جاڑا چل رہا ہے، ابھی سردیوں کا موسم ہے اور سردیاں بس جانے پر ہی ہیں، لیکن دیکھا یہ جا رہا ہے کہ ہر دوسرے بندے کے سر میں درد ہو رہا ہے، ہر دوسرے بندے کے جو ہے کمر میں درد ہو رہا ہے۔ تو مطالعے کے دوران مجھے ایک حدیث ملی جو کہ بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہما سے مروی تھی کہ اگر کوئی شخص جس کا سر بھاری ہو، یعنی اس کے سر میں بلغم جمع ہو گیا ہو، اس کے گلے میں بلغم جمع ہو گیا ہو اور اس کا گلا بلوغ ہو چکا ہو، تو پھر وہ سورۃ الفاتحہ 33 بار پڑھے اور نیم گرم تیل یعنی کہ زیتون کا تیل لے، تھوڑا سا اس کو چولہے کی آنچ پہ، مائکرو ویو میں نہیں، لوگ مائکرو ویو میں رکھ دیتے ہیں، چولہے کی آنچ پہ تھوڑا سا گرم کریں اس کو، جب اس کو تھوڑا سا گرم ہو جائے اتنا کہ آپ کا ہاتھ چلا جائے تو آپ نے اس پہ 33 بار سورۃ الفاتحہ پڑھ کے دم کرنی ہے اور اس تیل کی مالش کریں، اچھی طریقے سے کمر پہ لگائیں، اچھی طریقے سے کمر پہ رب کریں اور پیچھے سر کی مساج کریں۔ انشاءاللہ 1 دن کے اندر فائدہ ہوگا، 1 دن کے اندر۔ یا پھر 1 چمچ شہد لیں، 1 چمچ شہد کے اندر کالی مرچ، پسی ہوئی کالی مرچیں لیں، اس شہد میں ڈالیں، اچھی خاصی ڈالیں کہ وہ شہد کو اوور لیپ کر لے اور پھر اس چمچ شہد کو آپ پی لیں اور اسی وقت سو جائیں، نہ پانی پینا ہے نہ کھانا، کچھ بھی نہیں کرنا، اس چمچ کے بعد سو جائیں، صبح تک آپ کا گلا صاف ہو جائے گا۔ اللہ پاک ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ والوں، یہ کچھ تحفے تھے جو مطالعے کے دوران مل گئے تو سوچا کہ آج کل یہ بیماریاں چل ہی رہی ہیں تو آپ کی خدمت میں عرض کر دوں۔ اللہ پاک ہم سب کے بچوں کو اپنی امان میں رکھے، بچے تو بچے، آج کل تو بڑے بھی بیمار پڑ رہے ہیں۔ اللہ والوں، آئیں وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آج کے اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔
इससे पहले अगर आप लोग अभी तक इस चैनल पर नए हैं और आप लोगों ने अभी तक हमारा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, खुदारा इस चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेसिस पर करता रहूंगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने करना क्या है, आज माह रजब की 15 तारीख है और तीसरी जुमेरात का दिन है। आज आप लोगों ने कौन सा अमल पढ़ना है? अल्लाह वालों, ये खास अमल है और ये दौलत का खास वजीफा है। जिनके कारोबार ठप हो चुके हैं उनके लिए बहुत बेहतरीन अमल है। आप लोग इस अमल को सुबह नमाज फजर के बाद पढ़ लें, चाहे तो नमाज जोहर के बाद पढ़ लें, नमाज असर, मगरिब, इशा, किसी भी नमाज के बाद आप ये अमल, आप ये वजीफा पढ़ सकते हैं। ना वक्त की कोई पाबंदी है, ना जगह की कोई कैद है। बस आप लोगों ने आज माह रजब की 15 तारीख तीसरी जुमेरात के दिन ये खास अमल, ये खास वजीफा पढ़ना है और लाजमी पढ़ना है। अल्लाह पाक जरूर आपके लिए आसानी फरमाएंगे। आप लोग दुनिया जहां के किसी भी कोने से ताल्लुक रखते हैं, आप इंडिया से हैं, पाकिस्तान से, बांग्लादेश, नेपाल, ओमान, जापान, मस्कत, दुनिया के जिस कोने से भी आपका ताल्लुक है, आज माह रजब की 15 तारीख है। जब भी आपके मुल्क में 15 तारीख आ जाए, आपने इस खास अमल, इस खास वजीफे को लाजमी पढ़ना है। पहले आए, आज की खुसूसी दुआ कर लेते हैं। आप लोगों ने आमीन जरूर बोलना है। ए मेरे मालिको मौला, तू तो रहमान है, तू रहीम है, तू करीम है, तुझे तेरी शान करीमी का वास्ता। मेरे मौला, तुझे नबी पाक से मोहब्बत का वास्ता, तुझे रोज़े जजा का वास्ता, तुझे कुरान में लिखे हुए कलेमात का वास्ता। हम सब की तमाम नेक जायज हाजात को पूरा फरमा दे। मेरे मौला, हमें 5 वक्त की नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमा। उम्मत मोहम्मदी पर रहम व करम जारी फरमा दे। हम सब की बख्शिशो मगफिरत फरमा दे। जो भी जहां से भी इस दुआ में शामिल है, कोई का मुताल्लुक किसी भी मुल्क से है, मेरे मौला सब की दिल की तमाम जायज हाजत पूरी फरमा दे। जो बीमार हैं उनको शिफा अता फरमा, जो तंगदस्त हैं उनकी तंगदस्ती को दूर फरमा, जिनके घर में बेबरकती है, मेरे मौला बेबरकती का खात्मा फरमा। हम सब पर नजर करम और नजर रहमत फरमा दे। मेरे मौला, सिर्फ तेरी एक नजर करम की मोहताज है, हमारी जिंदगियां संवर जाएंगी, हमारी आखिरत संवर जाएगी। मेरे मौला, कब्र के मामलात को आसान फरमा दे। नामाए आमाल सीधे हाथ में पकड़ने की तौफीक अता फरमा दे। हमें हमेशा अपने वालिदैन की खिदमत करने वाला बना, उनकी गुस्ताखी से बचा। मेरे मौला, अपने सिवा किसी का मोहताज ना बनाना। मेरे मौला, हमेशा अपना मोहताजगी अता फरमा। और जो मकरूज हैं, यानी कर्जों के दलदल में धसे हुए हैं, उनके कर्जों को खत्म फरमा दे। मेरे मौला, उनको दोबारा बुलंदियों तक पहुंचा दे। मेरे मौला, ऐसा बना दे जैसा तू देखना चाहता है। जो माएँ बीमार हैं उनको मेरे मौला सेहत कुल्ली अता फरमा दे। बिलखुसूस गाजा और फलस्तीन के मुसलमानों की मदद फरमा। वहां पर रहने वाले, वहां पर बसने वाले तमाम मुसलमान की हिफाजत फरमा। उनके इरादों को मेरे मौला जिरा बख्श, उनके इरादों को मजीद मजबूत कर दे। उनकी गैब से मदद फरमा। मेरे मौला, उनके खाने पीने का इंतजाम फरमा दे। आमीन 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 या रब्बुल आलमीन। अल्लाह वालों, एक बार कमेंट सेक्शन में अपने पूरे नाम के साथ आमीन जरूर लिखिएगा। हो सकता है कि ये वीडियो हजारों लोगों तक जाए और आपकी आमीन अल्लाह रब्बुल आलमीन को पसंद आ गई तो हम सबका बेड़ा पार हो जाएगा। अब अल्लाह वालों, आप लोगों ने बावजू होकर मुसल्ले पर बैठना है और सबसे पहले अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करनी है, यानी अस्तगफार करना है। अल्लाह वालों, देखें, हमारी गलतियां बहुत हमसे हो जाती हैं, हमसे कोताहियां बहुत हो जाती है। बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है हम दारे इस्लाम से ही बाहर हो जाते हैं। तो बेहतर यही है पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में सच्ची तौबा की जाए, क्योंकि जब कोई बंदा अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, जब कोई बंदा अल्लाह पाक की बारगाह में इस्तिग़फ़ार करता है तो रब की रहमतें जोश में आती हैं। तो लिहाजा जब हम लोग इस्तिग़फ़ार करेंगे तो रब की रहमतें जोश में आएंगी और जब हम लोग आगे वजीफा पढ़ेंगे तो कामयाबियां खुद ब खुद मुकद्दर हो जाएंगी, क्योंकि हम लोग रब की रहमतों के साए तले आ चुके होंगे। तो अल्लाह वालों, सबसे पहले इस्तिग़फ़ार करना है। इस्तिग़फ़ार कितनी बार करना है, पहले मैंने आपको वीडियो में वो हदीस के जरिए बता दिया है। पहले मैंने वीडियो में इस्तिग़फ़ार का जिक्र कर दिया है, लेकिन फिर बता देता हूँ कि 70 बार इस्तिग़फ़ार कम से कम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते थे। तो जब हम लोग 70 बार इस्तिग़फ़ार करेंगे तो हमें सुन्नत का भी सवाब मिलेगा, सुन्नत को जिंदा करने का सवाब मिलेगा। तो बेहतर है कि 70 बार इस्तिग़फ़ार करें। सिर्फ अस्तगफिरुल्लाह पढ़ना है। अस्तगफिरुल्लाह 1 बार हो गया, अस्तगफिरुल्लाह 2 बार हो गया, अस्तगफिरुल्लाह 3 बार हो गया, लेकिन अपने गुनाहों को ज़हन में रखकर। देखिए, हर बंदा जानता है अपने बारे में कि हम कितने गुनाहगार हैं, हर बंदा जानता है। तो बेहतर यही है कि अपने गुनाहों को ज़हन में रखें और रोते हुए गिड़गिड़ाते हुए निदामत के साथ
اگر رونا نہ آئے تو کم سے کم رونے والا چہرہ ہی بنا دینا۔ نبی پاک نے یہ فرمایا کہ اگر رونا نہ آئے تو رونے جیسا چہرہ بنا لو۔ اللہ والے فرماتے ہیں اگر رونا نہ آئے تو اپنی قسمت پہ رو کہ تمہیں رونا کیوں نہیں آ رہا۔ اللہ پاک سے دعا کرو میرے مولا اپنی بارگاہ میں مجھے رونے کی توفیق عطا فرما دے، کیونکہ میرا دل اتنا سخت ہو چکا ہے کہ میں تیری یاد میں نہیں رو پا رہا، میں اتنا غافل ہو چکا ہوں۔ اس طریقے سے جب آپ لوگ کریں گے دعائیں انشاءاللہ رونا آ جائے گا۔ اور اگر آنکھوں سے آنسو جاری ہونا شروع ہو جائے تو سمجھ لیں اللہ پاک نے آپ کی توبہ قبول کر لی ہے۔ اب آپ لوگوں نے فوری طور پر نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پاک پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی حصہ بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا پھر آپ لوگ نماز والا درود ابراہیمی پڑھ لیں۔ ایک بار حصول برکت اور ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیجئے گا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ لوگوں نے اپنے خاص مقصد کی نیت کرنی ہے۔ ہر بندے کا مقصد الگ ہے، ہر بندے کی حاجت الگ ہے۔ کوئی رزق کے لیے پریشان ہے، کوئی اپنے معاملات میں پھنسا ہوا ہے، کسی کا چلتا کاروبار ٹھپ ہو چکا ہے، کسی کی نظر بد ہو چکی ہے، کسی کی شادیوں میں رکاوٹیں ہیں، کسی کے رشتے کے مسائل ہیں، یعنی کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی پریشانی میں مبتلا ہے ہی۔ تو اللہ والوں اپنے خاص مقصد کو ذہن میں رکھیں، مقصد کوئی بھی ہو، میں تو یہ کہتا ہوں ناممکن جو حاجت ہو نا آج وہ لے کے بیٹھنا انشاءاللہ، کیونکہ آج ماہ رجب کی 15 تاریخ ہے اور یہ تیسری جمعرات ہے۔ تو اللہ والوں آج اس کی نیت کریں جو آپ کو ناممکن لگتا ہے۔ اپنے خاص مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیں تو یوں محسوس کریں کہ آپ لوگ دنیا جہان سے تعلق ختم، آپ روزہ رسول کی جالیوں کے قریب بیٹھ کر اس خاص عمل، اس خاص وظیفے کو پڑھ رہے ہیں۔ اب اللہ والوں آپ لوگوں نے پہلے نمبر پہ کیا کرنا ہے، یہ نام بہت خاص ہے، یہ نام اتنا افضلیت والا ہے کہ جو بندہ یا خالقو یعنی کہ اے ہمارے کو خلق کرنے والے، ہمیں پیدا کرنے والے، ہمیں بنانے والے، آپ لوگ یہ کہیں گے یا خالقو اے ہمیں پیدا کرنے والے، یا رزاقو اے ہمیں رزق دینے والے، ان دو ناموں کو ملا کر پڑھنا ہے۔ یا خالقو اے ہمیں پیدا کرنے والے، یا رزاقو اے ہمیں رزق دینے والے، آپ ان دو ناموں سے اللہ پاک کو پکاریں گے۔ یا خالقو کی صفت اتنی پاکیزہ ہے کہ جب بندہ اللہ رب العزت کو یا خالقو سے پکارتا ہے کہ اے ہمیں بنائے والے، اے ہمیں بنانے والے، ہمیں پیدا کرنے والے، جب اس نام سے، اس صفت سے رب کو پکارا جاتا ہے، یہ رب کی عظمت ہے، یہ رب کی عظمت بھی ہے، برکت بھی ہے، فضیلت بھی ہے۔ اس نام میں ان سب چیزوں کا نزول ہے۔ اس کے علاوہ جو دوسری صفت ہے یا رزاقو، یہ اتنی خیر قصیر والی رزق ہے کہ جو بندہ بھی یا رزاقو پڑھتا ہے، اس صفت کا اقرار کرتا ہے، اللہ رب العزت اس کو بے تحاشا مال و دولت سے نوازتا ہے۔ آج آپ لوگوں نے یا خالقو یا رزاقو، یا خالقو یا رزاقو ان دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک بار ہوگا۔ طریقہ کار کو ملاحظہ کریں، یا خالقو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو ایک بار ہو گیا، یا خالقو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو دو بار ہو گیا، یا خالقو یا رزاقو دونوں کو ملا کر پڑھا تو تین بار ہو گیا۔ اس طریقے سے یا خالقو یا رزاقو کو ہاتھوں کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں، صرف اور صرف 41 بار 41 ٹائمز، 41 مرتبہ 41 ٹائمز پڑھنا ہے۔ اور یہ ارجنٹ وظیفہ ہے، یہ ارجنٹ بیسس پر کام کرتا ہے۔ یہ ایسا عمل آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا ہوں، بس ویڈیو مکمل دیکھیے گا تاکہ آپ لوگوں کو وظیفے کی ڈیٹیل کی سمجھ میں آ سکے کہ پہلے آپ نے استغفر اللہ پڑھا اور پھر آپ نے اس طریقے سے اس عمل کو ترتیب کے ساتھ پڑھنا ہے۔ ترتیب بہت ضروری ہے، طریقہ کار بہت ضروری ہے۔ چابی کا ہر دانہ جب صحیح لگے گا تبھی آپ کی قسمت کا تالا کھلے گا۔ اب آپ لوگوں نے یا خالقو یا رزاقو پڑھ لیا، اس کے بعد پھر آپ لوگوں نے دوسرے نمبر پہ کیا کرنا ہے، یہ بندشوں کو ایسے کاٹتی ہے سورت، یہ بندشوں کی ایسی اعلیٰ سورت ہے کہ جو بندہ بھی سورت الکوثر کو پڑھتا ہے، یہ اگر قرآن پاک کی اعتبار سے دیکھا جائے تو سب سے چھوٹی سورت ہے،
सबसे छोटी 3 आयतों पर मुश्तमिल सूरत है, लेकिन इसके फजाइल में जब हम जाएं तो वीडियो यकीन करें बहुत लंबी हो जाएगी। इसके फजाइल इतने ज्यादा हैं। बस एक फजीलत बताना चाहूंगा कि ये सूरत जब नाजिल हुई, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सख्त गमज़दा थे, सख्त परेशानी में थे। आपके बेटे का भी इंतकाल हो गया था और पूरा मक्का, पूरे कुरैश के लोग, जो मक्के के लोग थे, वो आपको ताने दे रहे थे। एक तो बेटे का गम, दूसरा पूरा इलाका ताना दे, तो सोचें कैसे मुसीबतों के पहाड़ टूटते हैं। तसव्वुर करें कि अगर आटा लेने भी जाएं तो लोग ताने दे रहे हैं, यानी खाना खाना भी महाल हो रहा है। सोचें कितनी बड़ी मुशक्कत है। आप लोग तो यूं सोचते हैं हम पर कर्ज है, हम बस उस गली से जाएंगे तो वो कर्जदार पकड़ लेगा, दूसरी गली से जा सकते हैं। लेकिन यहाँ हमारे आका के लिए पूरी जो उनका मक्का मुल्क था वो पूरा उन पर तंग हो चुका था। अल्लाह वालों, क्योंकि जो कबीले थे ना, वो कबीले इसी तरीके से परेशान करते थे। आप लोग तारीख में बेशक पढ़ लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा कि आपके नबी ने कितनी मुसीबतें बर्दाश्त करी हैं। हम पर कोई इतनी बड़ी मुसीबतें नहीं आती, लेकिन अल्लाह पाक ने उस मुसीबत में, उस सख्त मुसीबत में इस सूरत को नाजिल करके ये बता दिया कि जब भी परेशानी में आओ तो इस सूरत को पढ़ो, क्योंकि मैंने अपने हबीब पर परेशानी के आलम में इस सूरत को नाजिल करा। वो सूरत कौन सी है? वो सूरतुल कौसर है। क्या इस तरीके से पढ़ना है, जरा मुलाहिजा करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये एक बार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये 2 बार हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वनहर इन्ना शानियका हुवल अब्तर। ये 3 बार हो गया। इस तरीके से सूरतुल कौसर को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। आपने सिर्फ और सिर्फ 41 बार 41 टाइम्स 41 बार सूरतुल कौसर को पढ़ना है। जब 41 बार सूरतुल कौसर को पढ़ लें, उसके बाद फिर आप लोगों ने तीसरे नंबर पे क्या करना है? फिर तीसरे नंबर पे कौन सा वजीफा पढ़ना है? ये वजीफा भी बहुत खास है। ये अमल भी इतना मुस्तरद है कि जब आप लोग इस अमल को पढ़ेंगे तब आप लोगों को पता चलेगा कि आप लोग कौन सा वजीफा पढ़ रहे हैं। जो तीसरा अमल है ये बड़ी ही पाकीज़ा सिफ्त है, ये भी बहुत ही खास सिफ्त है, और इस सिफ्त की अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कसम भी इरशाद फरमाई। मैं या फत्ताहू की बात कर रहा हूँ, यानी कि एक खोलने वाले, या फत्ताहू एक खोलने वाले, या फत्ताहू एक खोलने वाले। आप लोगों ने या फत्ताहू को पढ़ना है। या फत्ताहू 1 बार हो गया, या फत्ताहू 2 बार हो गया, या फत्ताहू 3 बार हो गया। इस तरीके से या फत्ताहू को हाथों की उंगलियों पर पढ़ लें या तस्बीह के दानों पर पढ़ लें। या फत्ताहू को सिर्फ और सिर्फ 41 बार 41 टाइम्स पढ़ना है। 41 बार या फत्ताहू को पढ़ लें। उसके बाद फिर आप लोगों ने आखिर में जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की लाडली तरीन तस्बीह है, वो 3 तस्बीहात हैं। इन तीनों में से कोई भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये तीनों तस्बीह जो है वो अस्तगफार की हैं, यानी कि अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबी व अतूबु इलैह। ये भी आप लोग पढ़ सकते हैं। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम, ये भी आप लोग पढ़ सकते हैं। और आप लोग जो तीसरी तस्बीह है अल्लाहुम्मा इजरनी मिनन नार, ये भी पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, मैं ये कहूँगा कि ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम को पढ़ें। ये बहुत ही लाडली तस्बीह है रब की। ये अर्श के खजानों में से एक खजाना है। इस तस्बीह को पढ़ने वाले के ऊपर 99 बरकतें फौरन अल्लाह पाक अता करता है। 99 नेमतें ऐसी जो फौरन आपको मिलती हैं, जिसमें सबसे छोटी नेमत है कि टेंशन से निजात, मतलब कि टेंशन फ्री हो जाएंगे। ये सबसे इसकी छोटी हाजत है, वो ये है कि आपको टेंशन फ्री हो जाएंगे। तो सोचें कि कितनी लाडली तस्बीह होगी, कितनी खास होगी, क्योंकि हमारी जिंदगी में तो सबसे ज्यादा टेंशन ही है। अल्लाह वालों, आप लोगों ने किस तरीके से पढ़ना है जरा मुलाहिजा करें। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम 1 बार हो गया। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम 2 बार हो गया। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम ये 3 बार हो गया। इस तरीके से आप लोगों ने एक पूरी तस्बीह 100 मरतबा ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्यिल अज़ीम को पढ़ना है। 100 की तादाद में पढ़ा जाएगा। उसके बाद उतना ही दुरूद पाक पढ़ लें जितना आपने अव्वल पढ़ा था। इस वजीफे को पानी के गिलास पर भी कर सकते हैं। पानी के गिलास पर पढ़ के दम करें, उस पानी को पी लें तो ज्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि जो उसकी रूहानियत है वो आपके अंदर उतर जाती है। इस वजीफे को करने की एक खास तरीका सुन लें।
کہ اپنے منہ سے اتنی آواز میں لازمی پڑھنا ہے کہ اپنے منہ سے بولے اور کانوں سے سن لیں. یعنی کہ اتنی آواز میں لازمی پڑھنا، دل ہی دل میں نہیں پڑھنا. اتنی آواز سے پڑھیں کہ منہ سے آپ کی آواز نکلے اور آپ اپنے کانوں سے سن لیں. یقین کریں اس کی تاثیر بولنے کا بھی ثواب، سننے کا بھی ثواب، اور توجہ سے دھیان سے مصلی پر بیٹھنے کا ثواب، قبلہ رخ ہونے کا ثواب، ثواب ہی ثواب میں انشاءاللہ آپ لوگ نہا جائیں گے. رحمت برکتیں چھما بارش کے قطروں کی طرح آپ پر برسیں گی. اللہ پاک میرا سنانا آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے. دوران گفتگو کوئی غلطی کوتاہی ہو گئی ہو، اللہ پاک اپنے شان خدائی کے صدقے معاف فرمائے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.